बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दिन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे दोस्तों, हम नमाज पढ़ते हैं, हर मुसलमान नमाज पढ़ता है। नमाज पढ़ते वक्त हम बहुत सी गलतियां करते हैं। आज सैयद अमीनुल कादरी साहब बता रहे हैं, नमाज पढ़ते वक्त ये 5 गलतियां ना करें वरना आपकी नमाज नहीं होगी। हो गए। ये भी मेरी कौम का बहुत बड़ा अलमिया है। कितने साल से पढ़ रहे हैं? 40 साल से। कितने साल से? 35 साल से। कितने साल से? 50। सजदा किन किन हड्डियों पे करना और कितनी हड्डियों पे करने का हुक्म है? हदीस पाक में सजदे का कोई तरीका बताया है ना। कितनी हड्डियों पे सजदा किया जाता है नहीं मालूम। मौलाना जब बचपन में मस्जिद गए थे तो सबको जैसे सर जमीन पे रखते देखा, हमने भी रखना शुरू कर दिया। तिजारत सीख कर करेंगे, बाइक सीख कर चलाएंगे, कंप्यूटर सीख कर चलाएंगे, मोबाइल सीख कर चलाएंगे, सारे काम सीख कर करेंगे और अल्लाह की इबादत बगैर सीखे। और क्या कहेंगे? अरे मौलाना छोड़ो, ये क्या लोगों को बारीकी में फंसा रहे हो तुम लोग। ये मौलाना लोगों ने दीन बहुत मुश्किल कर दिया, अल्लाह ने आसान किया था। मौलाना की क्या हैसियत, इस तरह की बकवास की बातें करते हो। अरे कैसे भी पढ़ो मौलाना, अल्लाह कबूल करने वाला है। जब कैसे भी पढ़ो अल्लाह कबूल करने वाला है तो उसने रसूलुल्लाह को क्यों भेजा? वो कह देता पढ़ो जैसी मर्जी आए, हम कबूल कर लेंगे ना। उसने क्या कहा? उसने ये कहा अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की। और रसूल ने क्या फरमाया? कैसे भी पढ़ो वाली कबूल नहीं होगी। सल्लू कमा रायतुमूनी उसल्ली, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ता हुआ देखते हो। जैसे मैं पढ़ता हूं उस तरह मुझे देख कर पढ़ो। अपनी मर्जी से नहीं चलेगी तो कहीं हमारी वुजू में कमी तो नहीं है, हमारे गुस्ल में कमी तो नहीं है, हमारी नमाज में कमी तो नहीं है, क्योंकि हमने कभी सीखा ही नहीं। आपको बता देता हूं, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया मुझे 7 हड्डियों पे सजदा करने का हुक्म दिया गया है। मैं 7 हड्डियों पे सजदा करता हूं। 2 हड्डियां पंजों की, 2 हड्डियां घुटनों की। कितनी हो गई? कितनी हो गई? 4। 2 हड्डियां आपके हाथों की। कितनी हो गई? और 1 हड्डी जी नहीं, नाक की हड्डी को तो मजाजन हड्डी कहते हैं। और नाक में हड्डी जिस एतबार से ये पेशानी, हालांकि नाक का लगना भी, जमीन पर नाक का लगना भी ये फर्जे में सजदे में लाजिम करार दिया गया है। अगर आपकी नाक का ये हिस्सा, आपकी नाक का ये हिस्सा जमीन से मस नहीं होता तो आपका सजदा नहीं होता। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने कहा कि मुझे ये पेशानी की हड्डी गिनी गई है सजदे में, नाक की हड्डी अगरचे नहीं गिनी गई है, लेकिन इसको अहनाफ के नजदीक सजदे में लगाने का हुक्म है कि अगर आपने नहीं लगाया, हालांकि जो इमाम शाफई, इमाम मालिक और दूसरे अइम्मा हैं उनके नजदीक सजदे के अहकामात अलग है, लेकिन ये 7 हड्डियों के कायल वो भी हैं। तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया। उसके बाद सजदे में आप कितनी देर तक रहें, क्या पढ़ें, रुकू में कितनी देर तक रहे, क्या पढ़ें, कयाम कैसे करें। सुभान अल्लाह। अभी आप पूरी मस्जिद को कभी देखें नमाज, कोई हाथ ऐसे लटकाया हुआ है, कोई ऐसे बांधा हुआ है, कोई किसी ने कुछ पकड़ा हुआ है, किसी ने कुछ पकड़ा हुआ है। यानी कि हमारी नमाजों का हाल ही हो गया। कोई खुजा रहा है, कोई दाढ़ी से खेल रहा है, किसी की पूरी बटन खुली हुई है। कितनी शर्म आती होगी उस वक्त, बोलने भी अच्छा नहीं लगता। नौजवान लड़के, बल्कि नमाज लोगों की फासिद होती। नौजवान लड़के आजकल के जो नमाज पढ़ते हैं जींस पैंट कर आते हैं, शॉर्ट पहनते हैं। जब वो रुकू में जाते हैं तो रुकू में जाने से तो ऊपर के कपड़े खिंच जाते हैं, नीचे के कपड़े, अगर वो बेल्ट वगैरह लगाए और कपड़े सख्त हैं वो ऐसे उठ जाते हैं। तो ये जो कमर की हड्डी का हिस्सा है वो खुल जाता है, अक्सर व बेशतर खुल जाता है। और ये अहनाफ के नजदीक ये हुक्म है कि बिल्कुल सही फरमाया आपने, नाफ से लेकर घुटने तक है। अगर वो नमाज में खुल जाए इतनी देर तक कि 3 मरतबा सुबहान अल्लाह कहा जा सके, उतना सत्र औरत का कोई हिस्सा खुल जाए, नमाज फासिद हो जाए। नमाज फासिद हो, नमाज गई, खत्म हो गई, बगैर तोड़े नमाज टूट गई। अब बताएं आप कितनों की नमाज टूटती है? कम अज कम ये हो कि जब मस्जिद में आ रहे हो तो इस तरह से आओ कि अपनी भी नमाज बचे, दूसरों की भी नमाज बचे। आप देखिए वुजू करते हैं और वुजू करते करते झाड़ते झाड़ते सीधा मस्जिद के अंदर चले आते हैं
گناہ ہے، سخت گناہ ہے۔ مسجد کا احترام ہے، ہم پہ مسجد کا احترام واجب کیا گیا ہے کہ وضو کے پانی کے قطرات مسجد میں نہیں گرنے چاہیے، گناہ ہوگا۔ آئے تھے نیکی لینے، گناہوں کا ٹوکرا لے کے سر پہ جا رہے ہو۔ ہم آپ کو مشکل نہیں کرنا چاہتے، لیکن یہ کہ جب آپ اسکول جانے کے آداب سیکھ چکے، آفیسروں کے درمیان جانے کے آداب سیکھ چکے، تو اللہ کی بارگاہ کا ادب بھی تو سیکھ لو، کیونکہ یہ اللہ کی بارگاہ ہے جسے مسجد کہتے ہیں۔ مسجد میں آؤ تو ادب سے آؤ۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جلدی سے مسجد کی دیوار کو ٹیک بھی نہیں لگاتے تھے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو مسجد میں دنیا کی باتیں کرے اس کا دین میں کوئی حصہ نہیں۔ آقا فرماتے ہیں ایسے لوگ پاؤ تو ان کے ساتھ بیٹھنا بھی مت۔ یعنی مسجد میں کیا آپ نے کپڑا پہنا، ایک کپڑا کتنے میں خریدا، یہ دنیا کی بات۔ آج کل الیکشن میں کیا چل رہا ہے، دنیا کی بات، ناجائز ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ان کا دین میں کوئی حصہ نہیں ہے جو دنیا کی بات کرتے ہیں۔ مسجد میں یا اللہ کا ذکر ہوگا یا واعظ و نصیحت ہوگی۔ مسجد میں دنیا کی بات، آپ سوچیں نا صحیح، سبزی کیا بھاؤ چل رہی ہے نہیں پوچھ سکتے آپ مسجد میں، نکلو باہر۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے، جمعہ کے دن کے لیے کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع۔ اے ایمان والو، جب تم جمعہ کی اذان سنو کاروبار بند کرو، مسجد میں آ جاؤ، اللہ کا ذکر کرو نماز کے لیے۔ جب نماز ہو جائے تب یہاں پر باتیں سٹکارتے نہیں بیٹھنا، ادھر کیا چل رہا ہے ادھر کیا چل رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ مسجد میں دنیا کی بات کرنا انسان کی نیکیوں کو ایسے کھاتی چلی جاتی ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھاتی۔ آپ کی نیکیاں باہر ہوتی رہتی آپ کے نام اعمال سے جب آپ دنیا کی بات مسجد میں کر رہے ہوتے ہو۔ یا اللہ کا ذکر کرو یا مسجد میں عبادت کرو، ورنہ پھر قرآن کیا کہتا ہے جب جمعہ کی نماز ہو جائے تو کیا کرو، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، مسجد سے باہر نکل جاؤ، جب نماز پڑھ لو مسجد سے باہر نکل جاؤ۔ مسجد کھڑے رہنے کی جگہ ہے ادب کے ساتھ، قوموا للہ قانتین، ادب سے کھڑے رہنے کی جگہ ہے، وہ پڑے رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ مسجد کو پڑے رہنے کی جگہ نہ بناؤ۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب نماز پڑھ چکو مسجد سے باہر نکل جاؤ، زمین پہ پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی اپنے کاروبار سے لگ جاؤ، دنیا کی باتیں نہیں کرنا مسجد۔ اللہ کے رسول نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ مسجدوں کے اندر لوگ دنیا کی باتیں کریں گے، تم ان کے قریب بھی مت بیٹھنا، ان کا دین میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ تو بات میں اپنی ختم کر لوں، وہ 15 باتیں، لیکن اگر اس کو کریں تو بہت وقت جائے گا۔ لیکن یہ ایک بات جو کہہ رہا تھا کہ روزی کی تنگی کا اللہ اس کو شکار کر دیتا ہے۔ تیسری بات جو دنیا میں اس کو مصیبت پہنچتی ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں وہ ذلیل ہوتا رہتا ہے۔ آقا فرماتے ہیں وہ ذلیل ہوتا رہتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کی ذلت کا سبب کیا ہے، ہم کہتے ہیں 1450 سال پہلے بیان کر دیا گیا، اسی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ نئی چیز لانے، کوئی مفکر اب کوئی بات ہمیں نئی نہیں دے گا، کوئی مقرر ہمیں کوئی بات نہیں دے گا۔ رسول اللہ سے بڑھ کر کے فکر کرنے والا، تدبر کرنے والا، اصلاح امت کرنے والا، قوم کو جگانے والا، بیدار کرنے والا کون ہے؟ حضور نے اتنا بڑا ذخیرہ دے دیا ہے، کوئی نیا راہ عمل تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی نئی باتیں لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضور نے سب بتایا، سب بتایا، سب بتایا، صرف امت کو چاہیے کہ اس کی طرف توجہ کر لے۔ آقا فرماتے ہیں نماز چھوڑنے والا ذلیل ہوگا۔ ہماری ذلت